बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरी शादी अपनी ज़ात की बरादरी से हुई थी, लेकिन वो लोग खैर थे। शादी के शुरू के महीने तो बहुत सुकून से गुजरे, लेकिन इसके बाद कुछ ऐसे वाक़यात होने लगे कि सुकून मेरी ज़िंदगी में ना होने के बराबर हो गया था। मेरा शौहर सुबह काम पे जाता है तो शाम को ही घर आते हैं। एक इतवार का दिन होता जो हम साथ सुकून से गुजारते थे। एक इसमें भी हम ज़्यादातर घर में ही रहते क्योंकि शौहर पूरा हफ्ता थक जाते, इसलिए मैं इनको छुट्टी के दिन आराम करने देती। शौहर का रवैया मुझसे बहुत इज़्ज़त और एहतराम वाला था, वो बहुत मोहब्बत करने वाले थे, इसलिए मैं भी इनका ख्याल रखने में कोई कोताही नहीं करती थी। मेरे ससुराल में हम दोनों के अलावा सास और एक देवर रहता था। ससुर भी शौहर के साथ सुबह के गए शाम को आते थे। ससुर कोई नौकरी नहीं करते थे, अपनी ज़मीनें थी, वो ज़मीनों पर जाते थे। अब मेरी सास ने मेरी नाक में दम कर रखा था, जिसकी वजह से मुझे नए नए वहम लाख होने लगे थे। शुरू शुरू में तो सब ठीक था, लेकिन अब अचानक से सास को मुझ पर इतना प्यार आने लगा कि शोहर के काम पर जाने के बाद ही जब हम दोनों घर में रह जाती अकेली तो वो मुझे बारीक से कपड़े ला कर देती और कहती कि पहन लो। मैं भी सास को इनकार न करती क्योंकि शादी के शुरू ही दिन से सास से दुश्मनी मोल लेना नहीं चाहती थी। जब मैं वो कपड़े पहन लेती तो अपने हाथों से मेरे लिए ना सिर्फ खाना बनाती बल्कि खुद अपने ही हाथों से मुझे खाना खिलाती, जिसे खाने के बाद मैं बेहोश हो जाती। जब उठती तो देवर के कमरे में होती। पहले पहले तो मैं ये सब सास की मोहब्बत समझती और खुश हो जाती कि कितनी मोहब्बत करने वाली सास है मुझे, लेकिन फिर आस्ता आस्ता ये सब मुझे बहुत अजीब लगने लगा क्योंकि जब सास पानी गिरा कर होश में लाती तो सर में शदीद दर्द रहता, जिस्म हरकत करने से इनकार कर देता और सास को इन सब से कोई परेशानी ना होती। वो खुद ही घर के सारे काम ख़त्म कर दिया करती। मैं तो उनकी तेज़ियों पे दंग रह जाती और सोचती कि दुनिया में इतने अच्छे लोग वाकई मौजूद हैं या कुछ गड़बड़ है। आज भी जैसे ही शौहर काम के लिए घर से निकले तो थोड़ी देर बाद ही सास ने मुझे एक खूबसूरत सा लाउन का प्रिंट बारीक सूट ला कर दिया और कहा कि जल्दी से पहन लो। मेरा दिल तो न था लेकिन मजबूरी थी। इसके बाद सास खाना बना कर ले आई और अपने हाथों से खिलाने लगी। अम्मा आप रोज़ खाना बनाती हैं, मुझे क्यों नहीं काम करने देती? मैंने खाना खाते हुए सास से पूछा। अरे बहू, शादी के शुरू के दिन ही तो हैं, आज़ादी से गुजार लो, सारी ज़िंदगी तुमने काम करना है। सास ने मेरी बात का अलग ही जवाब दिया। मैंने कुछ ना पूछा। पानी पीने के बाद अचानक ही हल्का सा चकराई और मेरे अपने हवास खो बैठी थी। इसके बाद जब आँख खुली तो सास जग हाथ में पकड़े खड़ी थी। उसने मुझ पर पानी फेंक कर मुझे उठाया। मैं तो हैरत से इनको तकती रह गई थी। आज फिर मैं देवर के कमरे में मौजूद थी। उन्होंने मुझे देखते ही कहा कि जाओ कमरे में और जाकर जल्दी से नहाकर कपड़े बदलो और मुझसे कोई सवाल तक ना किया। मैं हैरान थी कि अपनी सास पर कि वो खामोश क्यों है। मुझे ऐसी ही हालत में छोड़कर खुद बाहर चली जाती। मैं डर गई थी कहीं वो मुझसे ये ना पूछ ले कि मैं यहाँ पर क्या कर रही थी, लेकिन ऐसा कुछ नहीं था। मेरी सास बिल्कुल नॉर्मल बर्ताव करती। सास मुझे काम नहीं करने देती थी, लेकिन जब भी मैं इनसे काम का कहती तो मुझे डांट देती। तुम आराम अच्छा नहीं लगता तुम्हें? नई नवेली दुल्हन ने 100 नखरे करती हैं और तुम हो के तुम्हें काम की पड़ी है। मैं चुपचाप इनकी डांट सुन लेती। मेरे पास कोई जवाब ना होता कि इनको दे सकूं। मैं अपनी किस्मत में नाराज़ करती कि मुझे इतने अच्छे लोग मिले, वो भी प्यार मोहब्बत करने वाले, सब भी मेरा ख्याल रखने वाले थे। शौहर से लेकर घर के तमाम लोग। कुछ ही दिन गुजरे थे कि सास कहने लगी कि उसे पोता चाहिए। अभी शादी को 1 साल भी ना हुआ था। मेरी सास को बच्चे चाहिए थे और मैं और मेरे शौहर इनके इस मुतालबे पे तो हैरान ही हुए। और शौहर ने इनको समझाने की कोशिश की कि ये अल्लाह ताला की देन है, लेकिन वो अपने फैसले से 1 इंच भी पीछे ना हटी। मेरे शौहर मुझे तसल्ली देते कि वालदा कुछ दिन तक ठीक हो जाएंगी, तो परेशान ना हो, उनकी किसी बात का बुरा मत मानना, वो ऐसी है, खुद ही नॉर्मल हो जाएंगी। हैरानगी की बात यह थी कि शादी को साल नहीं हुआ था, बल्कि अभी तो ये भी नहीं कह सकते थे कि महीना हो गया। कुछ ही तो अरसा हुआ था और इतने कम अरसे में बच्चे की ख्वाहिश ज़ाहिर करना वाकई अजीब बात थी। शौहर हमेशा मेरी साइड लेता और मैं शौहर की तसल्ली पर मुस्कुरा देती। जब शौहर मेरे साथ था तो मुझे किस बात का डर होता भला। लेकिन मैं अपने साथ होने वाले इस भयानक वाक़ये से अनजान थी कि मेरे साथ इसी ही घर में, इस छत के नीचे क्या क्या होने वाला है और क्या क्या काम सर अंजाम दिए जा रहे हैं। मुझे फ़िलहाल कोई महसूस नहीं हो रहा था और ना ही अंदाज़ा था। जब होश आता तो बस हालत अजीब होती और अजीब अजीब सा लगता, लेकिन समझ ना आती कि हुआ क्या है। जिसम भी हल्का में हल्का सुर्ख महसूस होता, ख़ास कर पेट वाली जगह। लेकिन इन सब के बावजूद सास की
توجہ اور فکر دیکھ کر میں خوش ہو جاتی کہ میری ساس میرا کتنا خیال کرتی ہے، کبھی سوچنے کی کوشش بھی نہ کرتی عجیب حرکتوں کی وجہ یہ کیا تھی، وہ کیوں ایسا کرتی۔ کبھی کبھی ان کا اتنا لگاؤ اور پیار مجھے شک میں ڈال دیتا، لیکن خود ہی اس خیال کو رد کر دیتی، بلا وجہ میں ان پہ شک کرنا چاہتی تھی۔ صبح بھی شوہر اور سسر کے جانے کے بعد میری ساس میرے لیے بہت وہی باریک سے کپڑے لے آئی اور کہنے لگی کہ یہ تم جلدی سے پہن لو۔ میں نہ سمجھی سے ان کو دیکھتی تو کبھی ان کپڑوں کو میں اب ان سب سے اکتانے لگی تھی، کیونکہ یہ سب شادی کے 1 مہینے کے بعد ہی شروع ہو چکا تھا اور ابھی تک جاری تھا۔ مجھے وہ کپڑے پسند نہیں تھے جنہیں دیکھ کر ہی شرم سے میں محسوس کرتی تھی۔ صرف ساس کی خاطر مجھے ایسا کرنا پڑتا۔ کھانا جیسے ہی ختم ہوا تو مجھے بھی بے تحاشا نیند آنے لگی۔ اس کے بعد مجھے کچھ پتہ نہیں چلا میرے ساتھ کیا ہوا۔ آنکھ کھلی تو ہمیشہ کی طرح ساس نے پانی گرا کر جگایا، کیونکہ شوہر کے آنے کا وقت ہو چکا تھا۔ میں نے دیکھا کہ میں آج بھی اپنے دیور کے کمرے میں تھی۔ میں ایک جھٹکے سے اٹھی، میں نے اپنا حلیہ دیکھا تو سب کچھ ٹھیک تھا۔ اب مجھے پریشانی ہو رہی تھی، ساس سے بات کرنے کی ہمت نہیں ہو رہی تھی کہ پوچھ لوں یہ سب کیا کر رہی ہیں۔ سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ آخر کس بات پہ ان سے کس طرح بات کروں۔ ساس نے سنجیدہ آواز میں کمرے میں جا کر نہانے کو کہا۔ میں شرمندہ شرمندہ سے ساس کے پیچھے گئی، انہوں نے مجھ پر کوئی توجہ نہ دی اور اپنے کام میں لگی۔ میں نہا دھو کر آئی تو میرے شوہر سسر گھر آ چکے تھے۔ میری تو بولتی بند تھی، خاموشی سے ساس کے تاثرات دیکھ رہی تھی۔ میں خود بھی نہیں پتا تھا کہ میں کیسے دیور کے کمرے میں گئی، مجھے کچھ یاد نہیں آ رہا تھا۔ بس اتنا پتا تھا کہ کھانے کے بعد مجھے کوئی ہوش نہ رہا۔ اب مجھے لگ رہا تھا کہ شاید ساس کھانے میں کچھ ملا دیتی، لیکن کیا اور وہ ایسا کیوں کرے گی؟ اس کو کیا فائدہ ہونے والا تھا؟ مجھے بے ہوش کرنے کے بعد میں نے خود سے ہی اپنے فضول سوچوں کو نظر انداز کیا، لیکن اب میں ساس کی طرف سے بہت خوفزدہ رہنے لگی۔ اب کوئی نہ کوئی فساد تو ضرور ہوگا، شاید وہ یہ سب میرے شوہر کو بتائے کہ میں دیور کے کمرے میں موجود تھی۔ آخر وہ کب تک یہ بات ان سے چھپا سکتی تھی؟ مجھے بس ساس پہ شک تھا، یقین سے نہیں کہہ سکتی تھی کہ یہ سب ساس ہی کرتی تھی۔ وہ کیونکہ مجھے اپنے چھوٹے بیٹے کے کمرے میں بھیجنے لگی، جیسے میرے دل میں شک پیدا ہوا ہو سکتا ہے اس کے دل میں بھی شک پیدا ہو گیا ہو۔ جو وہم میں پال رہی تھی ایسا کچھ بھی نہیں تھا۔ سب کھانا کھا کر سو چکے تھے اور میری ساس بھی اپنے کمرے میں چلی گئی۔ میں حیران پریشان ساس کے رویے کے بارے میں سوچتی رہی۔ میں نے برتن سمیٹ کر برج خانے میں رکھے اور میں بھی چپ کر کے اپنے کمرے میں چلی گئی۔ اگلے روز میری ساس کو کہیں جانا تھا، مجھے گھر کا خیال رکھنے کا کام۔ میں خوش تھی، چلو آج چاند چھٹی، آج باریک کپڑے نہیں پہننے پڑیں گے۔ کام تو وہ صبح سویرے کر چکی تھی، اب کچھ دیر کے لیے گھر سے باہر جا رہی تھی۔ کام تو کچھ کرنے کو تھا ہی نہیں، سب کچھ تو وہ ساتھ کر کے گئی تھی۔ اب میں فارغ بیٹھی کیا کرتی؟ مجھے عجیب سا لگ رہا تھا۔ میں اب سوچنے لگی کہ ساتھ مجھے کسی بھی کام کو ہاتھ لگانے کیوں نہیں دیتی۔ مجھے فارغ بیٹھنے کی عادت نہیں تھی، میں اپنے گھر میں کوئی نہ کوئی کام ضرور کرتی تھی، لیکن یہاں عجیب اصول تھا۔ خیر سے وقت گزرا اور جب ساس گھر آئی تو مجھے پھر سے وہ باریک کپڑے پہننے کو کہنے لگی۔ میں اب بہت پریشان ہو چکی تھی کہ آخر میری ساس ایسا کیوں کرتی تھی۔ مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا، لیکن ان کی بات ماننا ضروری تھا۔ میں کوئی لڑائی جھگڑا نہیں چاہتی تھی، اس لیے ان کی بات مان لی۔ انہوں نے بازار سے میرے لیے کچھ کھانے کو منگوایا، اپنے ہاتھوں سے کھلا دیا۔ تھوڑی دیر گزری تھی کہ پھر مجھے چکر سے آنے لگے اور میں بے ہوش ہو گئی۔ جب آنکھ کھلی تو میں دیور کے کمرے میں موجود تھی۔ میں بہت خوفزدہ ہو گئی، مجھے یہ سب عجیب سا لگنے لگا تھا۔ میں نے بہت زیادہ نظروں سے ساس کو دیکھا، جو مجھے عجیب سی نظروں میں سے دیکھ رہی تھی۔ مجھے اب کچھ بہت غلط ہونے کا احساس ہو رہا تھا، مجھے اب سچ میں کچھ گڑبڑ ہونے کا احساس تھا۔ اب عجیب عجیب سے وسوسے مجھے دہلانے لگے تھے۔ کیا میری ساس میرے ساتھ کچھ غلط کر رہی ہے؟ مجھے ان سے اب ڈر بھی لگنے لگا تھا۔ جب بھی ایسا ہوتا میری ساس مجھ سے تو کچھ نہ کہتی، لیکن ان کی نظریں مجھے شرمندہ کر دیتی۔ مجھے ایسا لگتا ہے جیسے وہ مجھے غلط سمجھ رہی ہے، اور بعض دفعہ مجھے ایسا لگتا ہے کہ میری ساس ہی مجھ سے یہ سب کچھ کروا رہی ہے۔ میں مسلسل سوچوں میں گم رہنے لگی تھی، جس سے شوہر بھی تنگ آ چکا تھا۔ میرا دل کرتا کہ میں اپنے شوہر کو ساس کے بارے میں بتا دوں، لیکن پھر سوچ کر اپنے اس خیال کو جھٹک دیتا۔ مجھے ڈر تھا کہ کہیں میرا گھر ہی خراب نہ ہو جائے، کیونکہ ماں اور بیوی کے معاملات میں جیت ہمیشہ ماں کی ہی ہوتی ہے، ماں صحیح ہو یا غلط۔ اس لیے چپ چاپ ساس کی بات مانتی رہی، لیکن اب میری برداشت جواب دے گی تھی۔ مجھے عجیب سی بے چینی ہونے لگی، ایک خوف میرے دل میں بیٹھ گیا۔ میں ذہنی دباؤ کا شکار ہو گئی تھی۔ کچھ دن بعد میری ساس مجھے ڈاکٹر کے پاس لے گئی اور بچے کے لیے میرا علاج کرانے لگی۔ ڈاکٹر کا کہنا تھا کہ میں بالکل ٹھیک ہوں، لیکن پھر بھی میری ساس باز نہ آئی تھی۔ ہر دفعہ ایک نئے ڈاکٹر کے پاس مجھے لے جاتی، مختلف ٹیسٹ کرواتی، جسے مجھے
चिढ़ हो चुकी थी। मेरी बेजारी बढ़ती जा रही थी। अब मैं सास की इन हरकतों से तंग आ चुकी थी। कभी कभी तो मुझ पर इतना प्यार जतलाती कि मैं खुश हो जाती, और कभी कभी मुझसे इतनी बेगानगी ज़ाहिर करती कि मैं दंगी रह जाती। मैं इनके पल पल बदलते रंगत देखकर हैरत ज़दा रह जाती। आखिर मेरी सास मुझसे क्या चाहती थी? बस एक बच्चा। क्या वो बच्चे के लिए सब कुछ कर रही थी? लेकिन देवर के घर होते हुए भी मुझे बारीक कपड़े पहनना और मेरा बेहोश हो जाना, फिर जब होश में आना तो देवर के कमरे में होना, ये सब महज इत्तेफाक नहीं था, या फिर मेरी सास की सोची समझी साजिश थी। मेरा शोहर बच्चा पैदा करने की सलाहियत से महरूम तो न था, शायद यही वजह हो, इसलिए सास मुझे चारे की तरह देवर के आगे डाल देती थी। लेकिन वो इतनी उम्र सिद्धा थी, वो इस दर्जे तक कैसे जा सकती थी? भला सोच सोच के मेरा दिमाग फटने के करीब था। जब मैं शोहर से सास के बच्चे के इलाज वाली बात का जिक्र करती तो वो मुझे सास की बात को मानने को कहते। इनके पास वक्त ही नहीं होता था कि मेरे मसाइल ढंग से सुन सकते। कभी कभी मुझे ऐसा लगता कि मेरे शोहर में ही कोई कमी है, जो इस मौजू पे बात करने से कतरा रहे हैं। कई दफ़ा मुझे ऐसे महसूस होता, लेकिन फिर खुद को मलामत करती, ऐसी सोच पर और तौबा करती। अब मुझे अपने देवर में कुछ तब्दीली दिखाई देने लगी। जो पहले मुझसे बहुत फ्रैंक था, लेकिन अब जैसे उसे चुप लगी, और अब मुझसे दूर दूर रहता, जैसे मुझसे छुपना चाह रहा था। मैं हैरान थी, आखिर वो ऐसा क्यों हो गया? क्या वाकई जो कुछ मैं सोच रही थी वो सही था? सास और देवर की हरकतें तो यही ज़ाहिर कर रही थी। जब भी मैं इससे पूछने लगती तो मेरी बातों को नज़रअंदाज करके घर से चला जाता और मुझे सोचों में मुब्तला कर जाता। बाज़ दफ़ा मुझे ऐसे लगता कि वो मुझसे नज़रें चुरा रहा है, फिर अपना वहम समझती और किसी से जिक्र ना करती। अब सास जो मेरे साथ कर रही थी मुझे अजीब और बहुत बुरा लगता, और फिर ऐसा दोबारा हुआ तो मुझे शक सा होने लगा मेरी सास मुझसे कोई गलत करवा रही है। मुझे ऐसे लगता कि बच्चे की खातर वो मुझे देवर के पास ले जाती, लेकिन मुझे सिर्फ शक ही था, जिसको सोचकर मेरा पूरा जिस्म लर्ज उठता। अगर ये सब सच हुआ तो आगे मैं सोचना भी नहीं चाहती थी, लेकिन मुझे अब सच जानना था कि मेरी सास ऐसा क्यों करती है। वो मुझे वो बेहुदा कपड़े पहनने को क्यों कहती है? आखिर वजह क्या है? इस बात का मैं शोहर से भी जिक्र ना कर सकती। मुझे डर था कि कहीं वो मुझे तलाक ना दे दे। इसी डर की वजह से मैं ये बात किसी से भी ना कह पाती। कभी कभी दिल में ख्याल आता है कि अपनी अम्मी को जाकर सब बता दूँ, लेकिन हिम्मत ना कर पाई। अब मुझे सांस से राहत महसूस होने लगी। मुझे इनसे बहुत खौफ आता, मुझे अपनी इज्जत लुटती हुई महसूस होती थी। मुझे अपना अब बहुत गंदा लगता था, देवर का मुझसे नज़रें चराना, और इसी तरह मुझे सोचने पे मजबूर कर देता था। सब मुझे अब हर हाल में अपने शोहर को बताना था, बल्कि सास और देवर का भयानक चेहरा भी उनको दिखाना था। लेकिन मेरे पास कोई सबूत नहीं था। मैं अब कुछ ऐसा सोच रही थी, कोई ऐसा मंसूबा जिससे मेरे पास सबूत इकट्ठे हो जाते, तो मैं सबूतों के साथ शोहर को सब बताती। शोहर को भी यकीन करना पड़ता। लेकिन एक बात तो तय थी कि मेरे साथ कुछ गलत और इंसानियत से घिरा हुआ काम हो रहा था, तभी तो ऐसे कपड़े पहनाकर बेहोश कर देती। इसलिए तो इसके बाद मेरे साथ जो भी होता मुझे खबर न रहती। मैंने कल के लिए मंसूबा बना लिया, और इस पर अमल करना वाकई बहुत मुश्किल लग रहा था, और काफ़ी शर्म भी महसूस हो रही थी। लेकिन आज सच जानना था, और ज़रूरी सच जानना था। इसे मैंने मामूल के मुताबिक इस रोज़ खामोशी रही, जहन में सोचों को अंबार लगाए हुए थे। जो करने जा रही थी वो सही है या गलत, लेकिन मैं अब पीछे भी नहीं हट सकती थी। इसलिए अपने हर खौफ और डर को साइड पे रखते हुए बिल्कुल मुतमिन होगी। रात जल्दी सोने की वजह से सुबह आंख भी जल्दी खुल गई। अब बस शोहर और ससुर के घर जाने का इंतजार था। लल्ला करके जब वो लोग गए तो सास उसी वक्त मेरे पास आ गई और मुझे वो कपड़े पहनने के लिए दिए। मैंने जल्दी से कपड़े तब्दील किया और ख़ुद को एक चादर में अच्छे से लपेट लिया। सास ने जब चादर को पूछा तो मैंने कहा कि ठंड लग रही है, खाना खाने के बाद उतार दूंगी। पता नहीं सास मुतमिन हुई या नहीं, लेकिन वो खामोशी से बाहर चली गई और थोड़ी देर बाद मेरे लिए खाना ले आई। अभी वो खाना रख कर खुद मुझे खिलाने ही लगी थी कि फ़ोन बज उठा। सास जल्दी से फ़ोन लेकर बाहर चली गई। मैंने जल्दी से रोटी पर सालन डाला और इसे एक थैली में डालकर अपनी अलमारी में छुपा दिया। सास जब आई तो मैंने नवाला चबाने की अदाकारी की। सास ने पानी का गिलास देखा जो मैंने पहले ही खाली कर दिया था। इसके चेहरे पर मुस्कुराहट आ गई। उसने मेरे माथे पे प्यार किया। मैं भी सास को दिली दिल में दोगली औरत कहते मंसूबे के तहत बेहोश होने की अदाकारी करने लगी। थोड़ी देर बाद सास ने देवर को आवाज़ दी। मेरा देवर अपनी वालदा की आवाज़ सुनते ही अंदर आ गया, कहने लगा, अम्मा ये सब मत कर, मुझे अच्छा नहीं लगता। अगर अब्बू या भाई को पता चल गया तो हमारी इनकी नज़र में क्या इज्जत रह जाएगी। तो यह खुद भी न कर और मुझे भी मत करने दे। देवर की बातों से मेरा शक पुख्ता हो गया था।
اس کا مطلب میری ساس دیور کو مجبور کر کے یہ سب کرواتی تھی، لیکن ساس نے دیور کی بات سنتے اسے ڈانٹ دیا۔ ساس اور دیور دونوں نے مجھے سہارا دے کر دیوار کے کمرے تک لے گئے۔ اس کے بعد جو سچائی میرے سامنے آئی، اس سے تو میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے تھے۔ میں نے اس سوچا بھی نہیں تھا، میں نے ذرا سی آنکھ کھول کر دیکھا، ساس نے اشارے سے دیور کو کمرے سے باہر بھیجا۔ وہ خود اپنے بازوں کے آستین اوپر کرتے ایک بوتل لے کر میرے پاس آئی، اور اس کے بعد ساس نے چادر ہٹا کر میری قمیض اوپر کی اور اچھی خاصی مقدار میں میرے پیٹ پر تیل لگا کر اسے ملنے کے بعد میری ناک پوری تیل سے بھر دی۔ اس میں 3 لونگ ڈال کر ایسے ہی چھوڑ دیے۔ 5 منٹ بعد ساس نے اپنے ہاتھوں کی مدد سے وہ تیل ایک پیالی میں نکالا تھا، ساتھ وہ روئی کا بھی استعمال کر رہی تھی۔ میں چپ چاپ لیٹی ساس کی ساری کاروائی دیکھ رہی تھی اور محسوس کر رہی تھی یہ سب کرنے کے پیچھے آخر ان کا مقصد کیا تھا۔ وہ بچے کے لیے کوئی عمل پھونک رہی تھی۔ خیر تھوڑی دیر بعد میں نے ساس کو پیٹ صاف کرتے ہوئے محسوس کیا۔ ساس اتنے اچھے سے اپنا کام کر کے پیٹ صاف کر چکی تھی کہ مجھے یقین نہ ہوا کہ اتنی صفائی سے کوئی کیسے یہ کام کر سکتا ہے۔ تبھی تو مجھے پتہ نہیں چلتا تھا کہ میرے ساتھ کیا ہوا۔ جیسے ہی ساس وہ پیالہ لے کر گئی، میرا دیور کمرے میں آ کر سپرے کرنے لگا کہ اٹھنے کے بعد مجھے وہاں پر کوئی بھی خوشبو محسوس نہ ہوئی۔ میں اسی وقت اٹھ بیٹھی تھی۔ دیور کے چہرے کا رنگ ایک دم اڑ گیا، شاید اسے ایسی کوئی امید نہیں تھی۔ وہ ڈر کے بھاگنے لگا۔ میں نے اسے روک دیا اور اسے سچ بتانے کا کہا۔ وہ شرمندہ سا میرے سامنے بیٹھا، مجھے حقیقت بتانے لگا۔ دیور کا کہنا تھا کہ میری ساس کو جلد کی ایک ایسی بیماری تھی جس کی وجہ سے وہ ساری رات بے چین رہتی، لیکن ساس علاج کروانے ہاسپٹل نہیں جانا چاہتی تھی، وہ حکیمی علاج کروانا چاہتی تھی۔ اس لیے جب میری شادی ہوئی تو وہ ایک دم کروانے والے بابا کے پاس سے آنے لگی، جو ان کو اپنی باتوں کے جال میں پھنسا چکا تھا۔ میرا شوہر تھوڑا سخت طبیعت کا تھا، جس سے میری ساس تھوڑا ڈرتی تھی، لیکن چھوٹا بیٹا ان کی ہر بات مانتا ہے۔ یہی وجہ تھی کہ اسے اپنی پریشانی بھی بتاتی اور اپنا ساتھ دم کروانے بھی لے جاتی۔ دم والے کا کہنا تھا کہ وہ اس کا دیا تیل استعمال کرے، تبھی تو وہ ٹھیک ہو سکتی تھی۔ دم والے بابے نے یہ بھی کہا کہ نئی نویلی دلہن کے بدن پر تیل لگا کر جب ساس وہ تیل خود لگائے گی تبھی یہ بیماری دور ہو سکتی ہے۔ اس لیے تو میری ساس مجھے وہ باریک کپڑے پہننے دیتی۔ باریک کپڑے ساس اس لیے دیتی کہ اس پیر نے ایک باریک اور ہلکے کپڑے پر دم کر کے ساس کو دیا تھا، جسے ساس نے میرے لیے سلوا لیا تھا، اور کھانے میں وہ بے ہوشی کی دوا ڈال دیتی جس سے مجھے نیند آنے لگتی تھی۔ اس کے بعد دونوں ماں بیٹا مجھے کمرے میں لے جاتے۔ ساس اس پیر کی باتوں میں آ گئی تھی۔ وہ یہ بھی نہ سوچتی تھی بھلا کسی اور کے جسم پر تیل جب ہم اپنے جسم پہ لگائیں گے تو اس کے جسم کے جراثیم بھی اس کے جسم پر آ سکتے ہیں، جو کہ علاج نہیں بلکہ بیماری کو بڑھانے کا باعث بن سکتا ہے۔ دیور نے بتایا کہ میرا ضمیر یہ گوارا نہیں کرتا تھا، لیکن اپنی والدہ کی وجہ سے میں بہت مجبور تھا اور اس کا ساتھ دینا تھا۔ ساس میں بہتری آنے لگی تھی۔ وہ سمجھتی تھی کہ وہ اس پیر بابا کی وجہ سے ٹھیک ہو رہی ہے، لیکن اصل میں وہ نہیں جانتی تھی کہ دیور نے اس کا ڈاکٹری علاج بھی شروع کیا ہوا تھا۔ وہ اپنی ماں کو کھلا دیتا تھا، اسی بہانے سے کئی چیزوں میں دوا ملا کر ساتھ جلد صحت یاب ہو رہی تھی۔ اس کا کہنا تھا کہ ساس کو یہ سب بتانے کا کوئی فائدہ نہیں تھا، وہ بہت وہمی ہے، اگر ہم ان کو سب سچ بتا بھی دیتے تو وہ الٹا ہم سے لڑتی، اس لیے بلائی اسی میں تھی کہ ان کو ایسا کچھ نہ بتا دیا جاتا۔ مجھے دیور کی بات ٹھیک لگی، میرا شک بھی دور ہو چکا تھا۔ میں جو غلط سوچ رہی تھی ایسا کچھ بھی نہیں تھا۔ میرا دیور میری بہت عزت کرتا تھا اور مجھے بہنوں کی طرح ہی مانتا تھا۔ یہ سب تو میرے دماغ کا فطور تھا۔ اس نے مجھ سے معافی مانگ لی تھی۔ وہ اپنی بات سے شرمندہ تھا۔ میں بھی اس کو اس بات اس کی وجہ سے نہ بتایا تھا۔ سال بعد ہی میں امید سے ہو چکی تھی۔ اللہ نے مجھے جڑواں بچوں سے نوازا تھا، ایک بیٹا اور ایک بیٹی۔ میں بہت خوش تھی۔ ساس بھی اب سارا دن بچوں میں لگی رہتی۔ اب وہ بہتر ہو چکی تھی۔ بغیر سوچے سمجھے کبھی بھی فیصلہ نہ کریں، بلکہ پہلے تحقیق کریں، حقیقت جان لیں۔ اگر میں دیور پر الزام لگا دیتی تو سچ سامنے آنے کے بعد مجھے بہت
شرمندگی محسوس ہوتی۔